खुदावंद यीशु, ऐ यहोवा पाक खुदा, तू जो जिंदा और तू पाक है, तो अपने लोगों की दुआओं को सुनने के लिए अपने कान झुका लेता है। खुदा, मैं तेरे लोगों के लिए बरकत चाहता हूँ, तेरे लोगों के लिए खुदावंद आसमान को खुला हुआ देखना चाहता हूँ। ऐ पाक रूह, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, मैं तेरी दरख्वास्त करता हूँ, अपने लोगों की मुहाफिजत कर खुदावंद, क्योंकि तू अपने लोगों के दरमियान हो। कलाम में लिखा है, जहां 2 या 3 मेरे नाम से जमा हो, मैं उनके दरमियान मौजूद हूँ। लेकिन खुदावंद तेरे लोग तो 2 और 3 से बहुत ज्यादा हैं। खुदावंद तेरी मौजूदगी को मांगता हूँ, तेरी प्रेजेंस को मांगता हूँ खुदावंद। हालेलुया। होली स्पिरिट, मैं तुझे इज्जत देता हूँ, मैं तुझे ऑनर देता हूँ। तेरे लोगों के दरमियान अपना काम कर, उन जिंदगियों को तैयार कर, उन दिलों को तैयार कर, ताकि कलाम का बीज जब बोया जाए 30 गुना 60 गुना फल लाए और खुदावंद तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। मांगते हैं खुदा यीशु मसीह के नाम से, आमीन। तो बोलिए आमीन। थैंक यू। आइए हम खुदावंद के कलाम मुकद्दस में से एक हवाला पढ़ेंगे। पास्टर उस्मान साहब मेरे लिए और आपके लिए इस हवाले को पढ़ेंगे। तो ये एक हवाला है जी, यशायाह उसका 43 बाब और उसकी पहली आयत, इज़ाया चैप्टर 43 वर्स 1। जी प्लीज पास्टर साहब जरा बुलंद आवाज से पढ़ दें ताकि सारे लोग समझ सकें और सुन सकें। खुदावंद के कलाम में ये लिखा है, और अब ऐ याकूब, खुदावंद जिसने तुझको पैदा किया और जिसने आए इस्राएल तुझको बनाया, यूं फरमाता है कि खौफ ना कर, क्योंकि मैंने तेरा फिदिया दिया है, मैंने तेरा नाम लेकर तुझे बुलाया है, तू मेरा है। आमीन। आमीन आमीन। प्रेज गॉड, हालेलुया। पास्टर जुवेद साहब की आज कन्वेंशन है जिसपे उनको डेडिकेट किया गया, जिनको जब उनको एक मुकर्रर किया गया खुदा उनकी खिदमत के लिए, तो उसी हवाला से खुदावंद ने आज कलाम दिया है। और ये सिर्फ आज पास्टर जुवेद साहब की उस डेडिकेशन के लिए नहीं है, या ये खास लोगों के लिए, बल्कि सिर्फ आप सब के लिए। कलाम में लिखा है कि मैंने तुझे आवाज देकर बुलाया है, तू मेरा है। आज के कलाम का टॉपिक जो है, मैंने तुझे आवाज देकर बुलाया है और तू मेरा है। अब आपने पूरे मैसेज में मेरे साथ बने रहना है और पूरी तरह से इस बात को ध्यान में रखना है कि हम बात कर रहे हैं कि तू मेरा है और मैंने तुझे नाम लेकर बुलाया है। तो जब बात आती है जी नाम लेकर बुलाने के लिए, इट्स मीन के कोई खास शख्सियत है, कोई खास आदमी है, कोई खास आपका मिलने वाला है जिसके आप नाम से वाकिफ हैं और जिसको आप नाम लेकर बुला रहे हैं। अगर बहुत सारी भीड़, आप फर्ज कर लें आप रेलवे स्टेशन पर जा रहे हैं या बस स्टेशन पर हैं, तो बहुत सारे लोग वहां पर मौजूद हैं, तो आप किसी को अगर नाम लेकर बुलाते हैं या आपका नाम लेकर को बुलाता है, तो उस पूरी भीड़ में इट्स मीन के लोग जानेंगे कि वो आपके को जानने वाला है, या आपका कोई फैमिली मेंबर है, या कोई आपका करीबी दोस्त है जिसको आपका नाम पता है और उन्होंने आपका नाम पुकारा है। सो नाम होना हमारे लिए, जब मैं खुदा उनसे कलाम मांग रहा था तो मैं क्वेश्चन आंसर बहुत करता हूं खुदा उनके पाक रूह से, तो मेरे ज़हन में एकदम बात आई, कलाम मुकद्दस में लिखे कि मैंने तेरा नाम लेकर तुझे पुकारा है, बुलाया है, तू मेरा है। तो अगर नाम ना हो तो फिर इंसान या दुनिया में कैसे हम एक दूसरे की शिनाख्त करेंगे और किस तरह हम जानेंगे एक दूसरे को। तो बेसिकली मैं जानना चाह रहा था कि नाम क्यों जरूरी है हमारे लिए और नाम की हमारी जिंदगी में अहमियत क्या है और हमारे लिए नाम का होना क्या बेनिफिट देता है, ये क्या फायदामंद है। जरा गौर से सुनिएगा, सारी बातों को, बहुत लंबा लेक्चर नहीं होने वाला, बहुत थोड़ी देर के लिए कलाम होगा जो आपकी जिंदगी को तब्दील कर देगा। तो कलाम मुकद्दस में लिखा है, अगर हम नाम के मुतालिक देखें, मेरा भी नाम है, आपका भी नाम है, दुनिया के तमाम ममालिक में हर शख्स का कोई नाम है। इवन आपने घर में कोई पेट पाल रखा है, कोई कुत्ता या बिल्ली रखा है, तो आपकी कोशिश ही होती है कि इसका भी मैं नाम रख दूं। मोस्टली लोगों का होता है, कुत्ता रखा तो उसका नाम मोती रखते हैं। क्यों हम नाम रखते हैं? कि उसको अपने नाम की शिनाख्त हो। जब हम उसे बुलाए तो जब मोती बोले तो वो कुत्ता ही आए, ना कि कोई और चीज आ जाए, बल्कि हर एक नाम की एक शिनाख्त है। और अगर नाम के मुतालिक देखें ना, तो हम थोड़ी देर के मुतालिक इसको जाने को देखेंगे। नाम का मतलब अगर आप देख लें तो नाम का मतलब है शिनाख्त।
آئیڈینٹیفیکیشن. اور دوسرے لفظوں میں یہ کہہ لیں کہ جس لفظ سے آپ کی پہچان ہے، جس لفظ سے آپ کو جانا جاتا ہے، اس لفظ کو نام کہتے ہیں. اور اگر اور تھوڑی سی ڈیپ اس کی ڈیفینیشن دیکھ لیں تو یہ لکھا ہے کہ لفظوں کا وہ مجموعہ، لفظوں کا وہ مجموعہ جو آپ کی ذات، آپ کا رنگ، آپ کا نسل، آپ کا خاندان، آپ کا کلچر اور آپ کا اٹھنا بیٹھنا اور آپ کی شخصیت کی عکاسی کرے، وہ لفظوں کا مجموعہ نام کہلاتا ہے. اب اگر ہم دیکھیں کہ اس نام کے ساتھ ہماری شخصیت کا یا ہمارے اٹھنے بیٹھنے سے، ہمارے کلچر کا، ہمارے خاندان کا، ہمارے رہن سہن کا کیا لینا دینا ہے؟ میرے عزیزو، آپ نہیں جانتے کہ نام کتنا ضروری ہے، اور نام جو رکھا جاتا ہے وہ کن کن چیزوں کو دیکھ کر رکھا جاتا ہے. آپ جب خدا آپ کو کوئی بیٹا یا بیٹی دیتا ہے تو بہت سے لوگوں کی خواہش ہوتی ہے خدا ان کے خادم کو بلائیں یا چرچ میں جائیں، بائبل مقدس میں سے دیکھیں، پورا مہینہ، سوا مہینہ نام تلاش کیا جاتا ہے. بہت سارے جان پہچان والوں سے، پڑھے لکھے لوگوں سے، جی میرے بیٹا پیدا ہوا ہے، میں اس کا نام رکھنا چاہتا ہوں. تو کیوں ہم اتنے ایکسائٹڈ ہوتے ہیں، کیوں ہم کنسرن ہوتے ہیں نام کو لے کر کہ نام بڑا ضروری ہے؟ جی نام ہمیں دیکھ بھال کر رکھنا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ نام کے ساتھ آپ کے لیے بہت ساری برکتیں جڑی ہوئی ہیں. نام کے ساتھ آپ کا خاندان جڑا ہوا ہے. بہت سارے لوگ، آپ مختلف ملکوں کے نام دیکھ لیں، آپ ملکوں کو چھوڑے پاکستان میں دیکھ لیں، اب جب بھی کبھی کوئی نام لیتا ہے، اب میں یہاں پر امریکہ میں ہوں تو بہت سارے لوگ جب میرا نام دیکھتے ہیں پرویز بھٹی تو وہ کہتے ہیں آپ انڈین ہیں، آپ پاکستانی ہیں. کیوں؟ نام کو دیکھ کر ہی یا مجھے دیکھ کر لوگ کہتے ہیں آپ انڈین یا پاکستانی ہیں، آپ کے کھانے وہاں بہت اچھے ہیں، آپ کا کلچر وہاں ایسا ہے. بہت ساری باتیں میرے بولنے کے بغیر ہی وہ کہہ دیتے ہیں. کیوں؟ کہ آپ کے نام سے آپ کی شناخت ہے. اگر آپ کا نام کوئی سری لنکن نام ہو یا تھائی نام ہو یا میکسیکن نام ہو، کوئی بھی نام ہو، تو آپ کے نام سے لوگ آپ کو جانیں گے کہ یہ کس ملک سے، کس رہن سہن سے یہ تعلق رکھتا ہے. اور آپ کا اسپیشل خاندان، بہت سارے لوگوں کے نام کے ساتھ ان کی کاسٹ لگی ہوتی ہے. جس طرح میرے نام کے ساتھ پاسٹر پرویز بھٹی ہے تو بھٹی میری کاسٹ ہے، تو بہت سارے لوگ یہاں انڈین لوگ ہیں، بہت سارے او واہ جی بھٹی برا جی، ساڈے برا جی، بہت خوشی ہوئی جی تہاڈے مل کے. لوگ اس چیز سے ایکسائٹڈ ہوتے ہیں. آپ کی پہچان ہے. نام کیا ہے؟ آپ کی پہچان. اگر نام نہیں ہے تو آپ کی پہچان نہیں ہے. اس لیے میرے عزیزو، خداوند کا کلام کیا کہتا ہے کہ میں نے تجھے نام لے کر بلایا ہے. اٹس مین کہ آپ کی ایک الگ پہچان ہے، آپ کا ایک الگ مقام ہے، آپ کا ایک الگ سٹینڈرڈ ہے، اور آپ کی ایک الگ پرسنالٹی ہے. اس لیے وہ آپ کو نام لے کر بلاتا ہے. جسے بھی بلاتا ہے خدمت کے لیے خداوند نام لے کر بلاتا ہے. میرے ہم آگے جا کر دیکھیں گے بہت سارے لوگوں کو اس نام لے کر بلایا. اور پھر دوسری بات اگر ہم دیکھیں تو نام جب رکھا جاتا ہے، جیسے میں نے بتایا کہ بہت سارے کام کیے جاتے ہیں، بہت سارے لوگوں کو بلایا جاتا ہے، بہت سارے کتابیں دیکھی جاتی ہیں، بائبل مقدس میں نام دیکھے، انٹرنیٹ پہ بہت سارے نام تلاش کیے جاتے ہیں. اور سم ٹائم جب نام ڈیسائیڈ ہو ہی جائے نا تو پھر کیا کہتے ہیں، کئی دفعہ کڑی دی یا منڈی دی ماں کہتی اے نا تے جی بہت اوکھا ہے، میرے تے منڈے دا نا لوکاں نے پٹھا پا دینا، اینوں نا پٹھا کہنا شروع کر دینا، اے نا سانوں پسند نہیں، کوئی اور نا رکھ لو. میرے عزیزو، نام کا ہماری زندگی میں بہت اہم کردار ہے. ایک ایسی شخصیت کے متعلق میں آپ کو بتاؤں گا جس کا نام جب رکھا گیا تو ایک الگ ہی سما تھا، ایک الگ ہی ماحول تھا، ایک الگ ہی انوائرمنٹ تھی، ایک الگ ہی موسم تھا، اور الگ قسم کی خوشیاں ہو رہی تھیں. میرے عزیزو، ایک حوالہ اگر میرے ساتھ آپ نکالیں، فلپیوں اس کا 2 باب اور اس کی 9 آیت. چلے میں آپ کے لیے، اگر آپ کو کسی نے نکالا ہے تو پلیز ذرا پڑھ دیں. فلپیوں 2 باب اور اس کی 9 آیت ذرا بلند آواز سے پڑھ دیں اگر پڑھ سکتا ہے تو. پالوس رسول کے خطوں میں فلپیوں کے نام پالوس رسول کا خط، اس کا 2 باب اس کی 9 آیت. جی کوئی پڑھے گا؟ خداوند کے کلام میں یوں لکھا ہے، اسی واسطے خدا نے بھی اسے بہت سا بلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے.
प्रेज गॉड, हालेलुया। हम सब भी नाम रखते हैं, लेकिन ये एक ऐसी शख्सियत है, इसे एक ऐसा नाम बख्शा गया जो सब नामों से आला है, जिसकी कोई मिसाल नहीं है, या जिसका कोई कुछ कह नहीं सकता कि हाँ जी ये नाम तो हमारा भी है, ये हमारा भी है। और ये ला तब्दील होने वाला नाम है, सब नामों से आला नाम। और वो नाम कहाँ रखा गया जी? आसमान पर इस नाम को रखने के लिए प्लानिंग की गई। आप अगर कलाम मुकद्दस में देखें तो मुकद्दसा मरियम के बाद जिब्राइल फरिश्ता, लूका की इंजील में लिखा है, वहां पर आया और उसने कहा कि तू हामला होगी और बेटा जनेगी और तू उसका नाम यीशु रख। प्रेज गॉड। सब नामों से आला नाम, ये कैसा नाम है जो आसमान और जमीन पर फरिश्तों ने खुशी मनाई, लोगों ने खुशी मनाई, बादशाहों ने खुशी मनाई, और वो नाम है यीशु नाम। और फिर अगर आप यसाया में चले जाए पीछे तो कलाम में लिखा है कि एक लड़का तवल्लद होगा और उसका नाम अजीब, मशीर, खुदाए कादर, अब्दियत का बाप, सुलह सलामती का शहजादा होगा। प्रेज गॉड। उसका नाम सब नामों से आला नाम है। और अगर इन नामों के अगर मतलब गिनने लगे, हम इनके तफसीर करने लगे, तो बहुत लंबा वक्त चाहिए हमें। इसलिए मेरे अजीजों, मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूं, हमारी जिंदगी में नाम की बहुत ज्यादा अहमियत है, जिसकी वजह से खुदावंद ने कहा कि मैंने तुझे नाम लेकर बुलाया है। अगर हमारा नाम नहीं तो हम कुछ भी नहीं, हमारी कोई पहचान नहीं है, हमें कोई जानता नहीं है। लेकिन अगर हमारा नाम है, और अगर डबल ये कर लें कि अगर हमारा नाम यीशु के नाम के साथ जुड़ा हुआ है, अगर हमारा नाम यीशु के नाम से पहचान है हमारी, हमारा उठना बैठना उसी में है, हमारा चलना फिरना उसी में है, तो फिर हमारा नाम, अगर उसका नाम सब नामों से आला नाम है, तो हम भी उसके बेटे और बेटियां हैं, हमारी पहचान भी उसी तरीके से हुई। और उसने पहचान करवा दी तो मुकद्दस कौम और शाही कायनों का फिर, आमीन, तो मुकद्दस कौम और शाही कायनों का फिरका हो, इसलिए कि तुम्हारा नाम उस आला नाम के साथ जुड़ गया है जो आसमान और जमीन पर एक ही नाम है, कोई दूसरा नाम नहीं, और वो है यीशु नाम। मेरे अजीजों, कलाम मुकद्दस कहता है कि मैंने तुझे आवाज देकर बुलाया है और तू मेरा है। एक बड़ी अपनाइयत है, एक बहुत अपनापन नजर आ रहा है इसमें, जब आप किसी को कहते हैं कि मैंने तुझे नाम लेकर बुलाया है, तू मेरा है, तुझ पर किसी और का हक नहीं है, मैं तुझे कहीं और नहीं जाने दे सकता, क्योंकि तू मेरा है, मैंने तेरे लिए फिदिया दिया है, मैंने तेरी कीमत भरी है, इसलिए तू मेरा है। मेरे अजीजों, ये खुदावंद का एक अजीब प्यार है, एक निराला प्यार है जो मेरे और आपके लिए है। लेकिन मेरे अजीजों, अगर हम और आगे बढ़े तो कलाम मुकद्दस में हम देखते हैं कि वो मुझे और आपको जानता कैसे। एक क्वेश्चन पैदा होता है कि नाम तो ठीक है हमारा है, लेकिन हमें वो जानता कैसे है इंडिविजुअली? बेशक वो खुदा है, खालिक है, मालिक है, तख्लीक करने वाला है, लेकिन बाइबल मुकद्दस के हवाला से हम देखेंगे कि हमारी पहचान क्या है उसकी नजर में, वो हमें किस तरह जानता है और कितना डीप जानता है। मैं समझता हूं अगर किसी माँ से पूछा जाए ना, या बाप से पूछा जाए कि आप अपने बच्चे को कितना जानते हैं, तो मैं बहुत जानता नहीं, मैं तो उन पैदाइशी तौर पे जानना, मेरा तो उसके साथ समझ, पैदाइशी मेरा बेटा है, मैं जानता हूँ, बेटी को जानता हूँ, लेकिन शायद इससे भी गहरा, इससे भी डीप लिंक, ताल्लुक, कनेक्ट, राब्ता जो है वो किसी और का मेरे और आपके साथ है। अगर हम देखें यूहन्ना 10 बाब उसकी 3 आयत में लिखा है कि वो अपनी भेड़ को नाम बनाम जानता है। प्रेज गॉड, हालेलुया। वो अपनी भेड़ों को नाम बनाम जानता है, इसलिए उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है कि आए मेरे बेटे, आए मेरी बेटी, मेरे पास आ, मुझे तेरी जरूरत है, मेरी खिदमत कर। और उसने पास्टर जवेद को आवाज दी, जवेद मुझे तेरी जरूरत है और मेरे पास था, मेरी खिदमत। उसने पत्रस से कहा, उसने और बहुत से लोगों को आवाज देकर बुलाया। इसलिए वो अपनी भीड़ों को नाम बनाम जानता है। और इससे भी एक और डीप ताल्लुक है, एक और गहरा ताल्लुक है। मेरे साथ अगर आप निकालें ज़बूर की किताब, मैं पढ़ता रहूंगा आपके लिए, और इसे हम कंटिन्यू करेंगे। ज़बूर की किताब अगर निकालें, ज़बूर 139, तो पहली आयत में क्या लिखा है? आए खुदावंद, तूने मुझे जांच लिया और पहचान लिया, तू मेरा उठना बैठना जानता है,
تو میرے خیال کو دور سے ہی سمجھ لیتا ہے اور تو میرے راستوں کی اور میری خوابگاہ کی چھان بین کرتا ہے اور میری روشوں سے واقف ہے. پریز گاڈ، ہاللیلویہ. کس قدر خدا آپ سے پیار کرتا ہے، کس قدر خدا آپ سے محبت کرتا ہے اور کس قدر وہ آپ کو جانتا ہے، آپ کے نام سے آپ کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا جانتا ہے. اور کلام میں لکھا ہے تو نے میری خوابگاہ کی چھان بین، تو میری خوابگاہ جہاں میں سوتا ہوں خداوند تو اس جگہ کی بھی چھان بین کرتا ہے. اس قدر خدا آپ سے پیار کرتا ہے، آپ کی ماں اور باپ سے بھی زیادہ. کلام میں لکھا ہے کہ ماں اور باپ مجھے چھوڑ جائیں گے لیکن میرا خدا مجھے کبھی نہیں چھوڑے گا، میرا خدا مجھ سے کبھی دستبردار نہ ہوگا. کلام میں لکھا ہے میں نہ تجھے چھوڑوں گا اور نہ تجھ سے دستبردار ہوں گا، تو جہاں جہاں جائے گا میں تیرے ساتھ رہوں گا. یہ خداوند کا وعدہ ہے. ماں باپ آپ سے وعدہ نہیں کرتے، بہن بھائی آپ سے وعدہ نہیں کرتے. یشوع سے اس نے کہا، موسیٰ کے مرنے کے بعد اس نے کہا کہ یشوع چل میری قوم بنی اسرائیل کی نگہبانی اور حفاظت کر اور ان کو لے کر چل، جو کام ادھورا رہ گیا موسیٰ نے چھوڑ دیا اسے تو کمپلیٹ کر. میرے عزیزو، ہم پریشان ہوتے ہیں، ہم خوف زدہ ہوتے ہیں، ہم گھبرا جاتے ہیں، ہم ڈرتے ہیں کہ ایسا نہ ہو ایسا نہ ہو. اور اگر جو حوالہ ہم نے پہلے پڑھا تھا یہ شاید 43 باب اور اس کی پہلی آیت، تو تھوڑا سا آگے جا کے پڑھیں تو کلام لکھا ہے کہ میں نے تجھے آواز دے کر بولا، میں تیرے ساتھ ہوں، تو ندیوں میں سے گزرے گا تو ندیاں تجھے نہ ڈبوئیں گی، شعلے میں سے گزرے گا تو شعلہ تجھے نہ جلائے گا، کیونکہ تو میرا ہے. میری اسٹمپ لگی ہوئی ہے، میرے لہو کی اسٹمپ تجھ پر لگی ہوئی ہے. کوئی آفت، کوئی مصیبت، کوئی پریشانی تجھ پر نہیں آئے گی، کوئی دکھ اور تکلیف نہیں آئے گی، لیکن شرط یہ ہے کہ میرے ساتھ چل. یشوع سے اس نے کہا کہ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، دن اور رات تجھے اس کا دھیان ہو اور تو احتیاط کر کے اس پر عمل کرنا، تب تجھے اقبال بندی کی راہ نصیب ہوگی اور تو خوب کامیاب ہوگا. پریز گاڈ، ہاللیلویہ. کہ جب آپ اس کے حکموں کو عمل کرتے ہیں، جب آپ اس کے حکموں پر عمل کرتے ہیں تو تب خداوند آپ کی زندگی میں کامیابی اور کامرانی دیتا ہے، تب خداوند آپ کی زندگی کو خوشحال بنا دیتا ہے. لیکن عزیزو، آج خداوند کا کلام آپ کو بار بار کہہ رہا ہے کہ میں نے تجھے آواز دے کر بلایا ہے، تو میرا ہے، میری اسٹمپ لگی ہے، میں نے فدیہ دیا ہے. اے یعقوب، میں نے جس تجھے تخلیق کیا ہے، بنایا ہے، فدیہ دیا ہے، تو میرا ہے اور میں نے تجھے آواز دی ہے. میرا حق ہے تجھ پر، میں تجھے اپنا میں نے کہا ہے. اور اگر یوحنا کی انجیل میں دیکھ لیں تو کلام میں لکھا ہے تم نے نہیں بلکہ میں نے تمہیں چنا ہے. پریز گاڈ، ہاللیلویہ. او تھینک یو ہولی اسپرٹ. تو نے نہیں بلکہ میں نے تمہیں چن لیا، اور جب اس نے مجھے اور آپ کو چن لیا ہے تو پھر کلام میں لکھا ہے میں نے تمہیں مقرر کیا، کچھ ذمہ داریاں بھی دی ہیں. میں نے تمہیں مقرر کیا جا کر پھل لاؤ اور تمہارا پھل آدمیوں میں قائم رہے. اور وہ تمہارے پھل کیا ہیں؟ تمہارے اچھے کام، تمہاری نیکی کے کام، تمہاری لوگوں کے ساتھ بھلائی کے کام، تمہاری سچائی کے کام، خدا کے راست بازی کے کام، اور کلام کی باتوں کو لوگوں تک پہنچانا، انسانیت کے لیے کام کرنا، لوگوں کے لیے کام کرنا. یہ تمام وہ کام ہے. کلام میں لکھا ہے تمہارے کام لوگوں میں قائم رہے. کون سے کام یاد رہیں گے لوگوں کو؟ جو آپ نے اچھائی کے کام کیے ہوئے ہیں، جو آپ نے لوگوں کی بھلائی کی ہے، کسی کو بھوکا کھانا کھلایا ہے، کسی کو ننگا اس کو کپڑا پہنا ہے، اور اگر کوئی بے روزگار ہے اس کو روزگار دیا ہے. جو بھی آپ کے وسائل ہیں، جتنی آپ کی لمٹ ہے، اس لمٹ کے مطابق اپنی پوری کوشش کریں کہ آپ اپنے لوگوں کی ہیلپ کریں، اپنے لوگوں کی مدد کریں. اس لیے کلام لکھا ہے کہ تم نے نہیں بلکہ میں نے تمہیں چن لیا اور مقرر کیا ہے. آپ چن تو لیا ہے اور آپ کو آواز دے کے بلا بھی لیا اس نے، اور اب اس نے آپ کو ذمہ داری دی ہے. پھل لاؤ اور تمہارا پھل آدمیوں میں قائم رہے. کلام میں لکھا ہے کہ اگر کوئی نیکی کرنا جانتا ہے اور نہیں کرتا تو وہ گناہ کرتا ہے. سم ٹائم ہمارے پاس وسائل ہوتے ہیں، ہمارے پاس ذرائع ہوتے ہیں، لیکن ہمارا پڑوسی تکلیف میں ہوتا ہے، ہماری بہن یا ہمارا بھائی مشکل میں ہوتا ہے، پریشانی میں ہوتا ہے، لیکن ہم اگنور کر دیتے ہیں، ہم انسنا کر دیتے ہیں. میں بہت دفعہ ایوری ڈے، ہر روز 3 بجے، آپ کا جب 3 بجتے ہیں تو ہر روز واٹس ایپ گروپ پہ ہماری عبادت ہوتی ہے جس میں ڈفرینٹ کنٹری سے لوگ آتے ہیں، اور ہر روز میں خدا ان کا کلام وہاں بیان کرتا ہوں. تو میں ایک بات بتا رہا تھا اپنے تمام پریئر وارئرز گروپ کو کہ یہاں یو ایس اے میں لوگوں کا یہ ماننا ہے اور لوگوں کا یہ کرنا ہے کہ غریب ملکوں کے لیے کیا کرتے ہیں، برف باری ہو رہی ہے، برف سے لدے ہوئے ہیں جگہ ہر جگہ، اور لوگ ایسے اپنے آپ کو بند کر کے ایک برج کے نیچے کھڑے ہوئے تھیلی پکڑ کے
आने जाने वाले लोगों से डोनेशन ले रहे हैं। क्यों ले रहे हैं जी? हमने जी पाकिस्तान भेजने हैं जी, वहां हमारी किसी के साथ बात हुई है, हमने जी श्रीलंका भेजने हैं, हम जी इंडिया भेजने हैं, हम नाइजीरिया और कीनिया भेजने हैं, और अपना एक एक टाइम का खाना छोड़ देते हैं। मैं पिछले दिनों में एक बड़ी रियल बात बताई, एक चर्च में, हमारे चर्च में कुछ अनाउंसमेंट हुई, ऐलान हुआ कि हमने कुछ हदिया भेजना है लोगों को। तो कुछ ऐसे लोग आए जिन्होंने कभी हदिया डाला ही नहीं था, और जब उनका हदिया पहुंचा तो फिर इंतजामिया ने उनसे पूछा कि आपने तो कभी हदिया दिया नहीं, क्योंकि आपके पास इतना है नहीं है, तो आप क्या करते हैं? तो बुजुर्ग एक मियां बीवी, उन्होंने कहा जी हमने एक टाइम का खाना छोड़ दिया है, और एक टाइम का हम खाना खाते हैं, एक टाइम का खाना सेव करके उसके पैसे जमा करके हम यहाँ पर चर्च में लेकर आए हैं लोगों की हेल्प के लिए। ये है काम जो खुदावन ने आपको कहा है कि तुम्हारे काम आदमियों में कायम रहे, तुम जो करते हो लोगों को याद रहे। सिर्फ ये नहीं है कि हदिया आ गया, पैसा आ गया और अपनी बिल्डिंग खड़ी कर ली, और जिनके लिए आया वो सब वैसे के वैसे ही रह गए। मेरे अजीजों, अपने आप को खड़ा करें खुदावन के हुजूर। हर एक शख्स अपने आप को जाने और पहचाने। कलाम में लिखा है कि तुमने नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया है, और तुम्हें आवाज देकर हम में से हर एक को आवाज देकर उसने बुलाया है। क्यों बुलाया है? क्योंकि हमें जानता है, हमारा उठना बैठना वो जानता है। और अगर इसी ज़बूर 139 की अगर 13 पढ़े तो कलाम में लिखा है, क्योंकि मेरे दिल को तू ही ने बनाया, मेरी माँ के पेट में तू ही ने मुझे सूरत बख्शी, और मैं तेरा शुक्र करूंगा क्योंकि मैं अजीबो गरीब से बना हूं। तेरे काम हैरत अंगेज है और मेरा दिल उससे खूब जानता है। और अगली आयत है, जब मैं पोशीदगी में बन रहा था और जमीन के असफल में अजीबो तौर से मुरत्तिब हो रहा था, तो मेरा कालक तुझसे छुपा हुआ ना था, तेरी आंखों ने मेरे बेतरतीब मादे को देखा। हालेलुया, हालेलुया। इस कदर खुदा आपके क्लोज है, आपकी माँ से भी, आपके बाप से भी। ओह माय गुडनेस, थैंक यू जीसस, थैंक यू होली स्पिरिट। तो खुदावन का कलाम कहता है कि खुदावन में जब असफल में बन रहा था, बेतरतीब मादे में, कोई शक्ल सूरत ना थी मेरी, मेरा कोई वजूद ना था, खुदावन तो तब से मुझे जानता है, तूने मेरी जिंदगी के अय्याम गिन रखे हैं, इसलिए तू मुझे जानता है, और तू मेरे नाम से वाकिफ है, मेरी पहचान है, और तूने मुझे नाम लेकर बुलाया है। ओह प्रेज गॉड, हालेलुया। मेरे अजीजों, इस कदर प्यार करने वाला खुदा, इस कदर चाहने वाला खुदा, इस कदर केयर करने वाला खुदा, दुनिया में ऐसा कोई खुदा नहीं, कोई ऐसा महबूद नहीं। दुनिया के सब महबूद झूठे हैं, लेकिन वाहिद खुदावंद का नाम जिंदा और पाक है, जो मुझे और आपको, पूरी दुनिया को तख्लीक करने वाला है। और अब उसकी अगर आप प्यार की बात करें तो उसके प्यार की कोई मिसाल नहीं है। में लिखा है, यूहन्ना 3:16 में लिखा है, आप सबको याद आती है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। मेरे अजीजों, तो उसने अपने बेटे को देने से दरेग नहीं किया, और बेटे ने भी दरेग नहीं किया। परसों शायद एक मैसेज हो रहा था, तो उसमें एक कलाम की आयत आई कि जब खुदावंद यीशु मसीह बागे गतसमनी में वो सारे मंजर को, सलीबी मंजर को देख रहे थे, हाथों और पांव में कील ठोके जा रहे हैं, सर पर ताज कांटों का है, पसली में भाला और पांव में कील है, और खुदावंद यीशु मसीह इंसानी वजूद में, जिस्म में होते हुए एक दफा परेशान हो गए और कहा, बाप अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, लेकिन तो भी मेरी मर्जी नहीं, तेरी मर्जी पूरी हो। जब हम अपने बाप की मर्जी पूरी करते हैं, अगर उसने अपने बेटे को भेजा तो बेटे ने भी पूरी वफादारी की, बेटे ने भी पूरी वफादारी से अपने आप को बलिदान कर दिया, और मुझे और आपको खरीद लिया, मुझे और आपको मौत से निकालकर जिंदगी में डाल दिया, और उसने हमेशा की जिंदगी का रास्ता दिखा दिया। और उसने कहा कि मैं जाता हूं और तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूं, आऊंगा और फिर तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा, ताकि जहां पर मैं हूं वहां पर तुम भी रहो। प्रेज गॉड। कैसा अजीब और निराला प्यार। प्रेज गॉड। तो मेरा और आपका खुदा किस कदर प्यार करने वाला खुदा है। वही खुदा आपको आवाज देकर बुलाता है, जो आपको दिल की गहराइयों से डीप डाउन आपको जानता है, आपके पैदाइश से पहले का आपको जानता है। और फिर कितनी बड़ी बात है, खुदावन तू मेरे दिल के ख्यालों को पहचानता है, खुदावन तू मेरी ख्वाबगाह की छानबीन करता है, तू मेरा उठना बैठना जानता है, तू मेरा चलना फिरना जानता है। प्रेज हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। किस कदर प्यार करने वाला खुदा है मेरे अजीजों। सिर्फ उसको अपना हाथ तो देके देखो,
جو آپ کو بلا رہا ہے، اس کی آواز تو سنو تو صحیح۔ آپ جانتے ہیں خدا آپ سے ہر روز کلام کرتا ہے، ہر روز خدا آپ سے کلام کرتا ہے، لیکن ہم اس سے سنتے نہیں ہیں۔ ایک دن میرا میسج تھا کہ خدا آپ سے آپ کے کان میں بات کرتا ہے، جینٹلی وسپر کرتا ہے، سلولی آپ کے کان میں بات کرتا ہے، لیکن ہمیں سننے کے لیے پوری طرح سے تیار ہونا پڑے گا، سننے کے لیے پوری طرح سے اپنے آپ کو گھٹنا نشین کرنا پڑے گا اور خداوند کے حضور جھکانا پڑے گا، خالی کرنا پڑے گا، جس طرح اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا، میرے اور آپ کے درمیان میں رہا، کیونکہ وہ خالق کل کائنات اگر اپنے آپ کو خالی کر سکتا ہے اور میں اور آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ جب اس کی مرضی کے مطابق آپ اپنے آپ کو ڈھال لیں گے تو خدا آپ سے بات کرے گا۔ ایلیا جب اخیب سے ڈرتا ہوا بھاگا اور اور کے پہاڑ پر پہنچ گیا تو کلام میں لکھا ہے کہ وہاں پہاڑ کے اندر چھپ کر بیٹھ گیا اور خدا نے کہا کہ باہر نکل، تو اندر کیا کر رہا ہے؟ اور جب پہاڑ پر کھڑا ہوا تو اس کے سامنے سے ایک بڑا آگ کا طوفان گزرا، ایک زلزلہ گزرا، آندھی آئی، لیکن خدا کی آواز نہیں آئی۔ اور جب بالکل سکون ہو گیا تو خدا بڑے دھیمے سے، بڑے سلو اور دھیمی آواز میں اس کے ساتھ اس نے بات کی، ایلیا تو یہاں کیوں کھڑا ہے؟ باغ ایدن میں دیکھ لیں، وہاں بھی خدا ٹھنڈے وقت میں آ کر آدم اور ہوا سے باتیں کرتا تھا، بڑے دھیمے لہجے میں۔ اگر خدا کا قہر نازل ہو تو میں اور آپ اس کی قہر اور غضب والی آواز کو برداشت نہیں کر سکتے۔ مجھ سے اور آپ سے وہ بہت دھیرج اور دھیمے میں بات کرتا ہے۔ میرے عزیزو، آج وہ آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہے، آپ کو بلانا چاہتا ہے، لیکن اگر آپ اس کی آواز سننے کے لیے تیار ہیں تو آپ اپنے آپ کو تیار کریں کہ خداوند تو میرا اٹھنا بیٹھنا جانتا ہے، تو میرا چلنا پھرنا جانتا ہے، میری خوابگاہ کی چھان بین کرتا ہے، تو مجھے تب سے جانتا ہے، میں جب بے ترتیب مادے کی صورت میں تھا، میرا کوئی وجود بھی نہیں تھا، تب سے تو نے میرے دن گن رکھے ہیں۔ خداوند تو میرے ساتھ بات کر، میرے ساتھ بات کریں، اپنے آپ کو تیار کریں۔ اور آخری بات جو میں کرنے لگا ہوں وہ ہے کہ خدا ہمیں کیوں بلاتا ہے؟ بڑا اہم کوسچن ہے۔ میں نے تجھے آواز دے کر بلایا ہے، تو میرا ہے۔ بڑے گنے چنے سے الفاظ ہیں، بھولنے والے نہیں ہیں، آپ یاد رکھیے گا بعد میں بھی۔ میں نے تجھے آواز دے کر بلایا ہے اور تو میرا ہے۔ اب آواز دے کر بلایا اس نے، میرے اور آپ کے نام سے واقف ہے، نام ہمارا ضروری ہے۔ اب what is the reason؟ کیوں وہ ہمیں بلا رہا ہے؟ کیا اس کی وجہ ہے کہ وہ مجھے اور آپ کو بلا کیوں رہا ہے؟ اس کی وجہ کیا؟ بڑی سننے والی بات ہے، اور اس کے بعد ہم دعا کریں گے۔ اپنے آپ کو تیار کیجئے گا۔ میں چند چیزوں کو میں نے نوٹ کیا ہے۔ سب سے پہلی بات، آپ کو بلانے کی ایک وجہ ہے کہ آپ اس کے لیے بہت خاص ہیں۔ آپ کہیں جی اس کے لیے بہت خاص ہیں، اور انسان اسی نام سے واقف ہوتا ہے جن کو وہ جانتا ہے، یا اگر کسی بھیڑ میں سے، شور شرابے میں سے کسی کو آواز دے کے نکالتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اس کے لیے بہت خاص ہے، کہ یار تو الگ آ جا، تو ان لوگوں کے درمیان نہ رہو، تجھے سیپریٹ رہنا ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ تو آپ خداوند کے لیے بہت خاص ہیں، اسی لیے آپ کو وہ آواز دے کر بلا رہا ہے۔ نمبر 2، آپ بالکل منفرد ہیں، یونیک ہیں، الگ تھلگ ہے بالکل۔ آپ کلام میں لکھا ہے کہ دنیا کے ہم شکل نہ بنو، عقل نہیں ہونے سے صورت بدلتے جاؤ۔ آپ الگ کیے ہوئے لوگ ہیں، چنے ہوئے لوگ ہیں، چوزن پرسن ہیں، اور خدا کی مقدس قوم اور شاہی کائنوں کا فرقہ ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو دنیا میں مکس کرنے کی کوشش نہ کرو۔ خدا آپ سے پیار کرتا ہے اور وہ آپ کو آواز دے کر بلاتا ہے، تو میرا ہے۔ تو طوفانوں سے بھی گزرے گا تو تجھے کوئی نقصان نہیں ہوگا، اس لیے کہ تو اسرائیل سے اس نے کہا تھا نا کہ تو میرا ہے، اور آج بھی وہ کہہ رہا ہے۔ اور کیا ہوا اسرائیل کے ساتھ؟ جب دریائے یردن پر پہنچے، پیچھے فرعون کا رتھ اور آگے سمندر، موت دونوں طرف نظر آ رہی ہے، تو خدا اپنے لوگوں میں موجود ہوا، اور اس نے موسیٰ سے کہا کہ اپنی لاٹھی اٹھا اور اس پانی پر مار، اور پانی 2 ٹکڑے ہو گیا، اور خدا کے لوگ بیچ میں سے گزر گئے۔ آمین، پریز گاڈ۔ کیونکہ خدا اپنے لوگوں کے درمیان ہے،
खुदा अपने लोगों के साथ है, क्योंकि उसने आपको आवाज देकर बुलाया। और उसका वादा है, अगर तू आग में से गुजरेगा तो शोला तुझे ना जलाएगा। और कलाम में लिखा है दानियल की किताब में, हम अगर देखें तो वहां सदरक मिशक अबदनगो, जिनको आग की भट्टी में डाल दिया गया, डालने गए तो 3 थे, लेकिन जब उनको देखा गया तो 4 नजर आ रहे थे। क्यों? क्योंकि वह खुद आग में अपने लोगों को बचाने के लिए पहुंच गया, क्योंकि वह अपने लोगों को भूलता नहीं है। ओ प्रेज गॉड, हालेलुया। उसने आग की भट्टी को ठंडा कर दिया और उसके लोग, उसके बेटे और बेटियां बिल्कुल महफूज। इसलिए मेरे जीजो, खुदा वादों में सच्चा खुदा है। खुदा के सारे वादे हाँ के साथ है, कभी उसके वादे कोई झूठे या फ्रॉड नहीं है। इसलिए कलाम की हर एक बात 1000 बिलियन टाइम सच और बरहक है, उसमें कोई गुंजाइश नहीं है। सिर्फ डाउट करते हैं, शक करते हैं, तो हम करते हैं शक कि ये पता नहीं होगा कि नहीं होगा। मैं दुआ कर रहा हूं, पता नहीं होगा कि नहीं होगा। बाज़ औक़ात यीशु हमारी कश्ती के अंदर होता है और जब झील में तूफान आता है तो हम कहते हैं, उसे उठाते हैं, यीशु हम मर रहे हैं, हमें उठा। हालांकि हम जानते हैं कि ये मुर्दों को जिंदा करने की कुदरत रखता है, ये बीमारों को शफा देने की कुदरत रखता है, आसमान और जमीन को खलक किया है इसने, और लेकिन फिर भी हम उसकी मौजूदगी में डरते हैं। खुदावंद क्या कहते हैं, आए कम इत्तेकाद, तुम्हारा इत्तेकाद कहां गया है, तुम्हारा ईमान कहां गया है, जबकि मैं तुम्हारे साथ हूं। क्या तुमने मौजज़ात नहीं देखे? क्या तुमने अंधों को आंखें पाते नहीं देखा? क्या तुमने 5000 को रोटियां खिलाते नहीं देखा? क्या तुमने तूफानों को रोकते हुए नहीं देखा? फिर तुम्हारा इत्तेकाद कहां गया? हम डाउटफुल हो जाते हैं। हम दुआ करते हैं कि पास्टर साहब ने भी मेरे लिए दुआ की है, लेकिन पता नहीं शायद होगा कि नहीं होगा। तो जब आपकी ईमान की कश्ती में शक सवार हो जाता है तो अजीजों, कश्ती में सुराख हो जाता है और कश्ती डूबना शुरू हो जाती है। इसलिए अपने ईमान की कश्ती में कभी भी शक को सवार ना होने दे, सच के साथ, सच्चाई के साथ चले और पूरे ईमान के साथ। कलाम में लिखा है कि जो तुम दुआ में ईमान के साथ मांगते हो, यकीन करो कि तुम्हें मिल गया और वो तुम्हें मिल जाएगा। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। और फिर तीसरी बात, जैसे हमने कहा कि तुम चुने हुए लोग हो, तुम अलग किए हुए लोग हो। और फिर चौथी एक जो बात बड़ी अहम है, आपके लिए उसके पास एक बड़ा अहम मंसूबा है। क्यों आपको बुला रहा है जी? उसके पास आपके लिए एक बहुत बड़ा और खूबसूरत प्लान है, एक मंसूबा है, जिस मंसूबे के साथ आपको वो चाहता है कि आप अपनी जिंदगी गुजारें। मेरे अजीजों, कलाम मुकद्दस में देखें तो बहुत सारे लोगों को खुदावंद ने नाम लेकर बुलाया। मैं चंद एक नाम आपके सामने रखूंगा। अगर इब्राहिम की जिंदगी देख लें तो इब्राहिम के नातेदार, रिश्तेदार सारे वहां पर मौजूद थे, लेकिन खुदा ने इब्राहिम को ही क्यों बुलाया? उसने कहा, इब्राहिम चल, जहां मैं तुझे लेके जाना चाहता हूं वहां पर चल, और अगर तू मेरी मर्जी को पूरा करेगा और अगर मेरे कलाम पर चलेगा तो लोग जो तुझे बरकत देंगे मैं उन्हें बरकत दूंगा, और जो लोग तुझ पर लानत करेंगे मैं उन पर लानत करूंगा, क्योंकि तू मेरा है, मैंने तुझे आवाज देकर बुलाया है। और इब्राहिम ने खुदावंद की मर्जी को पूरा किया। इब्राहिम ने इनकार नहीं किया, वो खुदा की मर्जी के मुताबिक चलता रहा और खुदावंद ने उसे ईमानदारों का बाप बना दिया, ईमानदारों और रास्तबाजों का बाप ठहरा दिया। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। मेरे अजीजों, खुदावंद ने मुझे और आपको भी बुलाया है। क्या हम उसकी आवाज सुनने के लिए तैयार है? खुदा यीशु मसीह की जिंदगी देख लें, दुनियावी जिंदगी, उन्होंने अपने शागिर्दों को आवाज देकर बुलाया। पतरस को आवाज देकर बुलाया, पतरस मेरे पीछे आ, और उसने फिलिप्पस से कहा मेरे पीछे आ, और उसने तमाम शागिर्दों को बारी बारी आवाज दी कि मेरे पीछे। और खुदावंद ने वादा क्या किया? खुदावंद ने उनके साथ वादा किया कि मैं तुझे आदमगीर बनाऊंगा। आज से तुम मछलियां पकड़े वाले नहीं होगे, बल्कि तुम आदमगीर होगे, लोगों को पकड़ोगे और उनकी जिंदगियां बचाओगे। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह ने भी आवाज देकर बुलाया, लोगों को नाम लेकर बुलाया, क्योंकि वो और बाप एक हैं। कलाम में लिखा है, जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। मेरे बगैर कोई बाप के पास नहीं जा सकता, दरवाजा मैं हूं। मेरे अजीजों, खुदावंद आपको भी आवाज देकर बुलाना चाहता है। पास्टर जुवेद साहब को आवाज देकर बुलाया है। हमारे भाई जो बोल के गए हैं, पहले सियासी लीडर हमारे, उनको भी आवाज देकर बुलाया कि वो कौम की निगहबानी करें, उनकी रहनुमाई करें और खादिम रूहानी तौर पर आपकी निगहबानी करें। बाज़ औक़ात जब मैं कलाम पढ़ता हूं तो परेशान हो जाता हूं। कलाम में लिखा है, मेरे चरवाहों ने मेरी भेड़ों को परगंदा कर दिया।
اور آج چند چرواہوں کی وجہ سے شاید بہت کچھ غلط ہو رہا ہے۔ اس لیے اچھے چرواہے کی پہچان میں رہیں، اچھے لیڈر کی پہچان میں رہیں، اور کلام میں لکھا ہے روحوں کا امتیاز کرو۔ کون سی روح آپ کے لیے کیا برکت لے کر آئی ہے؟ اپنی سوچ کو دیکھو، یہ نہ دیکھو کہ ہر شخص جو ہے وہ کلام پکڑ کے آ گیا، اس نے بائبل پکڑی تھی، میں نے اس کو گھر میں اتار لیا اور پتہ چلا 1 مہینے کے بعد اس گھر میں فراڈ ہو گیا۔ اس لیے روح کی امتیاز کرو۔ خدا کا کلام ہر ایک چیز ہمیں گائیڈ کرتا ہے، اور آج خداوند کا کلام آپ کو آواز دے کر بلا رہا ہے، آئے میری بیٹی، آئے میرے بیٹے، میرے پاس آ، میرا جوا ملائم ہے، مجھ سے سیکھو۔ آج بوجھ کے تھکے اور مانگے لوگوں، میرے پاس آؤ۔ آج خداوند آپ کو آواز دے رہا ہے، اور کلام میں لکھا ہے وہ تیرے دل کے دروازے پر وہ کھڑا کھٹکھٹاتا ہے۔ ہر روز وہ انتظار کرتا ہے اس مسرف بیٹے کی طرح اپنے بیٹے کا، میرا کھویا ہوا بیٹا کب واپس آئے گا، میری بیٹی کب واپس آئے گی۔ میرے عزیزو، آج اگر آپ اس کلام کو قبول کرتے ہیں، کلام میں لکھا ہے کہ میں نے تجھے آواز دے کر بلایا ہے، تو میرا ہے۔ یہ خداوند دعویٰ کر رہے ہیں، خداوند دعویٰ کر رہے ہیں کہ تو میرا ہے، میں نے تجھے آواز دے کر بلایا ہے۔ اب اس دعوے کو ہم کتنا پروف کرتے ہیں، ہم کتنا کہتے ہیں کہ خداوند میں تیرا ہوں۔ میں آپ کے منہ سے الفاظ سننا چاہتا ہوں، جب خداوند آپ کو آواز دے رہا ہے کہ میں نے تجھے آواز دے کر بلایا ہے، اور یہ بھی کہتا ہے کہ تو نے نہیں مجھے چنا، یہ تیری سلیکشن نہیں ہے کہ تو کہے کہ ہاں جی میں نے خدا یسوع کو چن لیا، نہیں، بلکہ تو نے نہیں چنا، میں نے تمہیں چن لیا ہے اور تمہیں مقدس قوم بنا دیا ہے۔ تم شاہی کانوں کا، تم ددکارے ہوئے لوگ، اور کوئی قوم کوئی قبیلہ نہ تھے، لیکن اب جب تم نے مجھے قبول کر لیا ہے، جب تم میرے ساتھ شامل ہو گئے، اب تو مقدس قوم اور شاہی کانوں کا فرقہ ہو۔ پریز گاڈ۔ اب ہمیں کہنے کی ضرورت ہے کہ خداوند میں تیرا ہوں، تو نے مجھے آواز دے کر بلایا ہے، تو میری زندگی تیری ہے، میرا تن من دھن خداوند تیرا ہے، میں آج کے بعد تیرے ساتھ چلوں گا، میں اور میرا گھرانہ یسوع کے ساتھ رہیں گے۔ آج اس بات کو ضرور رپیٹ کریں اور سوچیں، اور خداوند کے ان الفاظ کو یاد کریں۔ اس نے کہا کہ تو میرا ہے، اور آپ نے کہنا ہے کہ خداوند میں تیرا ہوں اور ہمیشہ تیرا رہوں گا اور تیری وفاداری میں رہوں گا، خداوند تیرے کلام پر چلوں گا، کیونکہ کلام لکھا ہے یہ امت منہ سے تو مجھے خداوند خداوند کہتی ہے، لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہیں۔ آج اس بات کو بھی جھوٹا ثابت کر دیں، اس بات کو غلط ثابت کر دیں کہ خداوند ہمارے دل تیرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، خداوند ہم تیرے ساتھ پوری طرح سے وفادار ہیں۔ اور جو لوگ ابھی تک خداوند کے کلام خداوند کہتے ہیں لیکن دل دور ہے، آج ان کے لیے موقع ہے کہ آج اپنی اس غلطی کو سدھار لیں، آج اپنے شک کو دوبارہ بہتر کر لیں اور ایمان کو مضبوط کریں، کیونکہ خداوند آپ سے کلام کرنے والا ہے، اور خداوند کا روح آپ سے بات کرنے جا رہا ہے۔ خداوند آپ کو وقت دے رہا ہے کہ اے میری بیٹی، اے میرے بیٹے، اپنے آپ کو تیار کر، کیونکہ میں نے تجھے خریدا ہے، میں نے تجھے آواز دے کر بلایا ہے۔ کیا میری تو آواز سن سکتی ہے؟ کیا میری آواز کو تو پہچان سکتی ہے؟ کلام لکھا ہے وہ تو اپنی بھیڑوں کو نام بنام جانتا ہے، تو کیا بھیڑیں بھی اپنے چرواہوں کو پہچانتی ہیں کہ نہیں؟ آج پروف کرنے کا وقت ہے، آج گیو اینڈ ٹیک کا وقت ہے کہ اگر خدا آپ کو اتنی برکت دے رہا ہے، خدا آپ کو بلیس کر رہا ہے، خدا آپ کو آواز دے رہا ہے، تو کیا آپ اس کے مقابلے میں اس کو واپس آواز دیتے ہیں؟ کئی دفعہ ہوتا ہے، کلام میں لکھا ہے ایک شخص نے اپنے بیٹے سے کہا کہ جا کے کھیت میں کام کر، تو اس نے کہا جی حضور میں جاتا ہوں ابھی، اور دوسرے بیٹے کے پاس گیا، اس نے کہا جا تو بھی کھیت میں کام کر، اس نے کہا نہیں میرے پاس ٹائم نہیں ہے۔ لیکن دوسرا بیٹا جو اس نے بعد میں پچھتایا اور پریشان ہوا کہ میرا باپ تھا، اس نے مجھے کہا ہے تو میں نے اسے انکار کر دیا، اور وہ گیا اور جا کر اس کے کھیت میں کام کیا۔ لیکن پہلا بیٹا جس نے کہا تھا یس باس میں جاؤں گا، لیکن وہ نہیں گیا۔ اس طرح کے بیٹے بننے کی ضرورت نہیں ہے کہ خدا آپ کو آواز دے رہا ہے، آپ کہتے ہیں اچھا جی میں آتا ہوں بھی، ٹھہریے ذرا میرے پاس ابھی وقت نہیں ہے۔ آج پوری طرح سے سرنڈر کر دیں اپنے آپ کو، آج پوری طرح سے اپنے آپ کو خالی کر دیں، اور خداوند کا روح آپ کو بھرنے جا رہا ہے، خداوند کا روح آپ کو برکت دینے جا رہا ہے۔ پریز گاڈ، ہاللیلویہ۔ سو میں یہ درخواست کروں گا کہ جتنے لوگوں نے اس کلام کو قبول کیا ہے اور ریسیو کیا ہے، جتنے لوگ اس کی آواز کے ساتھ آپ واپس آواز دینا چاہتے ہیں کہ خداوند میں حاضر ہوں۔ سیمول سے خداوند نے کہا سیمول اٹھ کے فٹافٹ اپنے استاد کے پاس گیا، ایلی کے پاس، اور اس نے کہا میں نے بھی بلایا، پھر آواز آئی، تیسری دفعہ اس نے کہا اب آواز ہے کہنا خداوند میں حاضر ہوں۔ آج آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو آج کہتے ہیں کہ خداوند میں حاضر ہوں؟
खुदावंद आपको आवाज दे रहा है, आए मेरी बेटी, आए मेरे बेटे, मेरे पास आ, मेरी आवाज को सुन। तो मैं चाहता हूं कि जितने लोग इस कलाम को कबूल करते हैं और आज कहते हैं कि खुदावंद मैं तेरी आवाज सुनता हूं और आज मैं अपना तुझे देता हूं, मैं अपनी पुरानी जिंदगी छोड़ता हूं, मैं अपने पुराने काम छोड़ता हूं, मैं आज अपनी पुरानी सोचों को छोड़ता हूं और आज खुदावंद मैं तुझे अपना आप देता हूं, क्योंकि तू मुझे जानता है, तू अब मेरा उठना बैठना जानता है। ओ खुदावंद आज मैं अपना आप तुझे देता हूं। आज